आखिरी सांस तक डटे रहेंगे, बानी की रिहाई तक नहीं हटेंगे। ये हैं नाज़रीन बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर के वो अल्फाज जिन पर पीटीआई के कारकुनान ने डी चौक का रुख किया। लग ये रहा था कि ये धरना 2014 के धरने का रूप धार लेगा, लेकिन हुआ ये कि ये जो जज्बे थे इन कारकुनान के, ये अपनों ही के हाथों हार गए। कई बार होता रहा है जो पहले, वो हमने अब की बार भी होता हुआ देखा कि बीबी और गंडापुर का काफिला जो है वो मफरूर हुआ, कारकुनों का जो ख्वाब है वो मुकम्मल तौर पर चकनाचूर हुआ। लेकिन ये सारी चीजें जो हैं ये इस तरह से एक्सपेक्ट की नहीं जा रही थी जिस तरह से हुई हैं। इन सारी चीजों पे बात कर लेते हैं। हमारे साथ हमारे पैनलिस्ट मौजूद हैं। प्रोग्राम है जी हमारा आज शाम 7 बजे। मैं आपके साथ आसमा इकबाल हूँ। मेरे साथ कौन है? मेरे साथ काशिफ रफीक साहब हैं, सीनियर सहाफी, और साथ ही साथ हमारे साथ सीनियर तज्जियाकार हमारे मौजूद हैं। शराज हसनात साहब लाहौर से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। शहजाद अनवर फारूकी साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं इस्लामाबाद से, वीडियो लिंक पर मौजूद हैं। मोहम्मद नौशाद अली साहब सीनियर तज्जियाकार हमारे साथ हैं, लाहौर से वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद हैं। आप तमाम साहिबान को मैं खुशामदीद भी कहूंगी। और आज जो गुफ्तगू का आगाज है शराज हसनात साहब, वो मैं आपसे करना चाहूंगी। जब प्रोग्राम का आगाज नहीं हुआ था और फिर हम लोग गुफ्तगू कर रहे थे तो काफी सारे जो तीर हैं उनका रुख जो है आज हमारे पैनलिस्ट का वो आपकी जानिब था। अब मैं चाह रही हूँ कि इस बात का जवाब आप ही दे दीजिए कि बहुत बार जो गंडापुर कर चुके थे, अब की बार और पहली बार जब बुशरा बीबी आई तो उन्होंने भी वही किया, फॉलो किया गंडापुर साहब को। असमा, थैंक यू वेरी मच। एग्जैक्टली जो पीटीआई के बुलंदोबांग दावे थे, अनफॉर्चुनेटली वो नहीं ठहर सके और नहीं उस पुलिस बर्बरियत का सामना कर सके जो गुज़िश्ता रात हमें देखने में आई, और अब इसकी डिटेल आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रही है। जो मेजर एलिमेंट था इस फेलियर के पीछे वो बहुत क्लियर हो गया कि जो कल भी हम बात कर रहे थे उसका फैक्टर ये है कि इस पार्टी में एक ही बंदे की बातचीत चल सकती है, ये कमांड चल सकती है, और वो इमरान खान है। और अगर इमरान खान मौजूद नहीं होंगे तो कोई भी इस पार्टी को कहीं से भी लीड करेगा, चाहे वो इमरान खान की एहलिया क्यों ना हो, तो उनके लिए सक्सेस रेशियो वो नहीं होगी। हमने देखा कि उस पर भी जितनी बड़ी तादाद में कारकुनान निकले, और जो आपने भी स्पीच दिखाई उसमें भी कारकुनान और खासतौर पर जो जम्मे कबीर है वो नजर आ रहा है। मगर जैसे ही ऑपरेशन की बात रात को निकलना शुरू हुई और उसके हवाले से मीडिया को अल्टीमेटम दे दिया गया, लाइट्स बंद कर दी गई, तो बहुत बड़ी तादाद में जो वर्कर्स थे वो पहले ही मौके से भागना शुरू हो गए। और अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे क़यादत का फुकदान नजर आता है कि सबसे पहले पीटीआई की लीडरशिप गायब हुई, जिसके बाद कारकुनान ने ये रियलाइज किया कि जब लीडरशिप ही मौजूद नहीं है तो फिर वो लीडरलेस कारकुनान का कौन वाली वारिस होगा। और फिर हमने देखा कि जिस बर्बरियत का मुजाहरा रात को पुलिस ने किया, उसके बाद जहां बहुत बड़ी तादाद में कारकुनान जख्मी हुए, वहां हिरासत में लिए गए और हर कोई अपनी जानो माल बचा के वहां से भागने में ही आफियत जान रहा था। तो एक बात साबित हो गई, नंबर एक, के पीटीआई के इस कॉज को जो लास्ट कॉल थी उसको बहुत बड़ा डैमेज हुआ है, और आगे दोबारा इनके लिए इतनी बड़ी तादाद में कारकुनान को इकट्ठा करना एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा, नंबर वन। नंबर दो, कि पार्टी में कोई सेकंड थर्ड टियर लीडरशिप एग्जिस्ट ही नहीं करती है, एक ही लीडरशिप है, वो इमरान खान है, जिसके पास इस पार्टी को ना सिर्फ चलाने का इख्तियार है बल्कि तमाम मेजर डिसीजंस भी उन्हीं पे फॉल करते हैं। ठीक हो गया। मैं शराज दोबारा आपकी जानिब आऊंगी। आपने अपनी गुफ्तगू में बहुत सारे सवालात भी उठाए हैं, उनमें से एक का जवाब जो है मोहम्मद नौशाद अली साहब मैं चाहूंगी कि आप दे दीजिए। इतनी बड़ी तादाद में जब कारकुनान को इकट्ठा कर लिया गया था तो फिर उसमें कोई हिकमत अमली क्यों नहीं अपनाई गई? कहा यह जा रहा था कि 40,000 से जायद लोग हैं जो इस काफिले के साथ हैं, लेकिन जब डी चौक पर जो लोग थे वो 1,000 थे, बाकी जो लोग थे वो शहर के मुख्तलिफ मकामात पर जो हैं चले गए। जो स्पीकर, जो लाउड स्पीकर था जिससे अनाउंसमेंट्स होनी चाहिए थी, जो एक डेडलाइंस दी जानी चाहिए थी हुकूमत को, जिस तरह से इस तरह की एहतजाजी रैलियों के अंदर हम देखते हैं कि होता है, होना चाहिए था, वो सब कुछ नहीं हुआ। क्यों कोई लाहे अमल सामने नहीं था? और क्या यही वजह है या वजह वो है जो शराज साहब ने कहा कि क्रैकडाउन हुआ, जिसकी नफी की जा रही है हुकूमत की जानिब से कि जी हमने तो किसी पे फायरिंग नहीं की, किसी पे स्ट्रेट फायर, ऐसा कोई वाकया हुआ ही नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये जो पुलिस बर्बरियत की बात हो रही है इस पे तो बाद में बात कर लेते हैं। मसला जो है ना उस वक्त से शुरू हो चुका था जब अली अमीन गंडापुर से कमांड जो है वो बुशरा बीबी ने लेने की कोशिश शुरू कर दी थी। हो ये रहा था कि जो केपीके से लोग आए हुए थे, जो यंगस्टर्स थे और जो अफगानी थे, या जो लोग अली अमीन गंडापुर साहब लाए हुए थे, वो अली अमीन गंडापुर साहब की कमांड में थे, और आईएसएफ जो थी वो बुशरा बीबी की कमांड में थी। यानी वहां पर कुछ रहनुमा जो थे आईएसएफ के, इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन के, वो बुशरा बीबी का अहकामात मान रहे थे, और बुशरा बीबी ये कह रही थी मुसलसल कि अली अमीन गंडापुर साहब को आपने यहां से हिलने नहीं देना, जिसकी वजह से एक जो उनके अंदर तफरीक का एलिमेंट था, या उनके अंदर जो एक जैसे कहते हैं ना कि एक सिंगल माइंडेड कोई थॉट नहीं थी,
وہ ایک پرابلمٹک ایریا تھا جس کی وجہ سے علی امین گنڈاپور صاحب کو جو کارکنان ہیں انہوں نے 3 بار روکا، اور تیسری بار تو وہ ان کی گاڑی پر چڑھ کر انہوں نے باقاعدہ جو ہے بوتلیں بھی ماری گئی گاڑی ان کے کو۔ اوپر، ہاں جی، یہ جو اس ٹرسٹ ڈیفیسٹ کے ساتھ جب آپ کسی چیز کو کمانڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو پرابلمز آپ کے اندر الٹیمیٹلی آنے ہی ہوتے ہیں۔ دوسری بات یہ تھی کہ اب جو بات میں بتانے لگا ہوں وہ بہت حیران کن ہوگی اور آپ لوگوں کے لیے بڑی مشکل ہو جائے گی اس کو ڈائجسٹ کرنا بھی، کہ بیسیکلی جس خفیہ ہاتھ کا ذکر کل محسن نقوی صاحب کر رہے تھے اور ہمارا یہ خیال تھا کہ وہ بشرا بی بی ہیں، وہ بشرا بی بی بھی نہیں تھیں، وہ عمران خان صاحب کی جو مان لینے پہ جو انکار آیا وہ بشرا بی بی کے استاد کی طرف سے آیا تھا، اور وہ استاد ہیں جو کالے علم اور جادو کا جو ٹونا ٹوٹکا سکھایا اور سکھانے والے استاد ہیں، وہ تھے جنہوں نے ان کو یہ کہا تھا کہ اگر آپ ڈی چوک پہنچ کر دھرنا دیں گے تو آپ کامیاب ہوں گے، ادروائز آپ کامیاب نہیں ہوں گے، جس کی وجہ سے بشرا بی بی یہ بات ماننے کو تیار نہیں تھی۔ اور چونکہ بشرا بی بی ماننے کو تیار نہیں تھی، لیکن علی امین گنڈاپور صاحب کو کچھ چیزیں اور نظر آ رہی تھی، ان کو یہ سمجھ میں آ رہا تھا، کیونکہ وہ ایک وزیر اعلیٰ بھی ہیں ایک صوبے کے، ان کو اطلاعات بھی مل رہی تھی، ان کو جو جس آپریشن کی بات پہ ہم کل بحث کر رہے تھے وہ آپریشن کے بارے میں ان کو بھی اطلاعات آ رہی تھی کہ کس لیول کی تیاری کی جا رہی ہے۔ اب آ جائیں بربریت کی طرف۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ جو بربریت ہے وہ اگر ہوئی ہے تو وہ سوشل میڈیا پہ نظر بھی آنی چاہیے، اور یہ بات درست ہے کہ وہاں پہ ہر شخص کے پاس کیمرہ تھا، موبائل تھا، وہ بربریت کی ویڈیوز کیوں سامنے نہیں آ رہی؟ اور اگر بات لاشوں کی ہے، جس لاشوں کا کلیم آج علی امین گنڈاپور صاحب نے اس نے کہا ہمارے سینکڑوں کارکن شہید ہوئے ہیں۔ علی امین گنڈاپور صاحب نے آج جو پریس کانفرنس کی محسن صاحب نے کہہ دیا بھائی نام لے آئیں، لسٹ لے آئیں، تو سینکڑوں کارکن اگر کہیں شہید ہو جائیں تو یقیناً پھر جو کچھ ہوتا ہے اس ملک کے اندر وہ آپ کو بھی معلوم ہے اور مجھے بھی معلوم ہے کہ اگر پولیس کے پاس، رینجرز کے پاس کسی قسم کا کوئی ویپن موجود نہ ہو اور پھر بھی یہ پروپیگنڈا ہو اور لاشیں ہوں، اور آپ کے جو پاکستان تحریک انصاف کے دوست ہیں وہ ڈھونڈ رہے ہوں اور ہسپتالوں میں کسی کا کوئی جوان لڑکا مرا اس کو جا کے یہ چیز پہ تیار کر رہے ہوں کہ کسی طریقے سے آپ ہم یہ بیان دے دیں کہ یہ دھرنے میں تھا اور وہاں پہ اس کی موت ہوئی ہے۔ اب طبی موت کے اندر اور جو گولی لگنے سے موت ہے اس کے اندر بڑا فرق ہوتا ہے، اور اس کے اندر پورا ایک سسٹم ہے۔ ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ پروپیگنڈا اس سطح، وہ وقتی طور پہ ضرور کیا گیا، کچھ باتیں اس طرح کی سننے میں آئیں کہ بڑی شہادتیں ہو گئی اور بڑا مسئلہ، بالکل اسی طرح جس طرح کل رات کو ایک میسج جو ہے لاہور کے گروپوں میں آ رہا تھا، جی صبح لاہور بند کر دیا گیا ہے، لاہور کے 15 مقامات کے اوپر یہ کنٹینرز لگا دیے گئے اور پتہ نہیں کیا ہونے لگا، لاہور کے اندر سکول نہیں کھلیں گے۔ ٹھیک ہو گیا، آتے ہیں اس ساری چیز پہ بھی آتے ہیں۔ نوشاد صاحب میں چاہوں گی کاشف صاحب آپ ذرا ہمیں بتا دیجئے گا، سمجھا دیجئے گا کہ انفیکٹ ہوا کیا۔ جس طرح سے بہت سارے لوگوں کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جی یہ اسٹریٹجی تھی حکومت کی جانب سے، یا یوں کہہ لیجیے وزیر داخلہ کی جانب سے، کہ ان کو گھیر کر یہاں پر ڈی چوک تک لایا جائے، ان کو آنے دیا جائے اور پھر دیکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ کس طرح سے کاروائی کرنی ہے، اور پھر وہ کاروائی، وہ آپریشن جو ہے وہ ہوا بھی۔ لیکن بعض لوگ جن کا خود تعلق جو ہے وہ بڑے نام ہے پی ٹی آئی کے، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ تو آخری حد تک گئے، انہوں نے بہت ساری ایفرٹس کی، ہمیں ہیلی کاپٹر تک مہیا کیا ہمارے رہنماؤں کو کہ جی جائیں بشرا بی بی کو منانے کی کوشش کریں کہ ڈی چوک نہ جائیں، میں کہیں نہ کہیں مذاکرات کروانے کی بات طے کروانے کی کوشش کرتا ہوں۔ ہوا کیا ہے انفیکٹ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں محسن نقوی صاحب کی کوئی یہ پلاننگ نہیں تھی کہ ان کو گھیر گھار کے ڈی چوک لے کے آئے۔ اچھا، محسن نقوی صاحب تو کوشش کر رہے تھے کسی طریقے اسلام آباد سے باہر رک جائیں، سنجانی، یہ سب اب ان کو کور دینے کے لیے کہ ان کی بڑی سٹریٹجی تھی، کوئی ان کی سٹریٹجی نہیں تھی۔ سٹریٹجی جن کی تھی انہی کی تھی، رینجر کے جوان مارنا، کہ محسن نقوی کی سٹریٹجی تھی کہ وہاں سے آپ نکلے 26 نمبر چنگی سے اور رینجر کے جوان شہید ہو جائے، پھر ڈی چوک پہ آ کے ان سے مذاکرات کر لیں۔ یہ ایسا آرگومنٹ ہے جس کے اوپر میں بلیو نہیں کرتا، صرف محسن نقوی صاحب کو ایسے خواہ کے ہوا کے گھوڑے پہ چڑھا رہے ہیں۔ دیکھیں ریاست جو ہوتی ہے نا، ریاست وہ ماں کی طرح ہوتی ہے، بالکل، اور ماں جو ہے نا وہ کوشش کرتی ہے کہ اختلافات کے باوجود بچوں کو اکٹھا لے کے چلا جائے، نقصان نہ ہو۔ لیکن اگر کوئی ایک بچہ وہ اتنا ضدی ہو جائے کہ وہ کہے جی جو میں کہہ رہا ہوں وہ مانے نہیں تو میں سارے گھر کو آگ لگا دوں گا، تو پھر ماں کیا کرتی ہے؟ ماں جا کے باپ کو بتاتی ہے کہ جی یہ بچہ میرے سے نہیں قابو ہو رہا، ذرا آپ اس کو سنبھالیں۔ پھر باپ کیا کرتا ہے؟ باپ پہلے آرگومنٹ کرتا ہے، نہیں مانتے، پھر باپ اس کو 2-4 تھپڑ بھی لگا دیتا ہے، کبھی کبھی 1-2 جوتیاں بھی لگا دیتا ہے۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ ریاست ماں کی طرح بہیو کر رہی تھی۔ جب 26 نمبر چنگی کراس ہو گئی، جب رینجر کے لوگ شہید ہو گئے، جس وقت یہ ایک لمٹ سے آگے چلے گئے اور ضد بی بی کی جو ہے وہ پیک پہ چلی گئی، تو پھر باپ کو انٹروین کرنا پڑا۔ ابھی تو باپ انٹروین کر کے اس نے 2-4 تھپڑ شپڑ لگائے ہیں، چیزیں کلیئر ہو گئی ہیں، ابھی اس نے اپنا غصہ نہیں دکھایا، اور یہ غصہ وقت کے ساتھ ساتھ آئے گا۔
जिद थी बुशरा बीबी की। लेकिन ये और गुस्सा- बुशरा बीबी की जिद क्यों थी? ठीक, इसलिए थी कि रियासत ने या सियासत ने, हुकूमत ने या नकवी साहब ने, किसी ने भी बात करनी है तो डायरेक्ट बुशरा बीबी से गुफ्तगू करे। अली अमीन गंडापुर को फोन क्यों करते हैं, बैरिस्टर साहब को क्यों मुज़ाकरा के लिए भेजते हैं, असद कैसर से क्यों बात करते हैं, असल मुद्दा ये है। अच्छा ठीक है, कल आपने हमारे शो में मोहसिन नकवी साहब पर बहुत ज्यादा तनकीद की थी कि उनकी स्ट्रैटेजी सही नहीं है, जो भी चीजें हो रही हैं, मैं उस तरफ भी आऊंगी, लेकिन अभी आपने बड़ा एक आम पॉइंट उठाया कि जो गलती है या ये सारी चीज हुई है ये बुशरा बीबी ने की है, जो जिद है, जो हटदर्मी है, ये बुशरा बीबी ने दिखाई है। इसका खमियाजा लेकिन अब कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब जो है उनको भुगतना पड़ सकता है। 7 मुकदमात जो हैं भारी किस्म के वो तो दर्ज कर लिए गए हैं, बहुत सारे और मुकदमात शहजाद साहब कहा जा रहा है कि दर्ज हो रहे होंगे, और जो बानी की रिहाई है जिसके लिए ये लोग यहाँ पर पहुंचे थे, वो रिहाई अब मजीद हमें लटकती हुई दिखाई देती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आसमा। काशिफ रफीक साहब ने बड़ी तफसील से उस घर का नक्शा बयान किया है, तो मैं थोड़ी सी उसकी तशरीह करना चाहता हूँ। प्लीज प्लीज। ये जो बाप है इसकी 3-4 बीवियां हैं और 3-4 बीवियों से उसके आगे बच्चे हैं, तो उसका जब दिल करता है तो वो एक बीवी के बच्चों को ऑन कर लेता है, जब उसका दिल करता है वो दूसरी बीवी से बच्चों को ऑन कर लेता है, पहले वाली को फेंटा लगा देता है। गुड वन काशिफ। शरई तौर पे 4 जायज है, तो ठीक है ना, 4 तो नहीं 3 है अभी, तो देखिए 3 है, चौथी भी हो जाएगी, हौसला खुल गया। चौथे देखे ना, नहीं देखें, चौथी से बातचीत चल रही है, वो जो लोग एक नाम से इकट्ठे हो रहे हैं, तो वो आप उसको नजर में रखिए, क्योंकि आगे चल के अब आपने इन तीनों को डिस्क्रेडिट करना है और एक चौथी बीवी को आगे लाना है, फिर उसके बच्चे हमारे बच्चे हो जाएंगे और ये बाकी सारे जो हैं ये किसी और के बच्चे हो जाएंगे। शहजाद साहब क्या कह रहे हैं? शहजाद साहब सुन लेते हैं, फिर आते हैं आपकी गुफ्तगू जी। सब उसको मंगनी में लिए, मंगनी में। हाँ, आप ये कहिए कि बातचीत चल रही है तो अभी अंगूठी पहना दी है, ये पहना रहे हैं, देखें जो भी है। मैं ना असल में आपको सच्ची बात बताऊं, मैं अफसरदा हूं। रियासत का ये इस्तेहकाक है कि वो मेंटेन करे लॉ एंड ऑर्डर, वो लोगों की जिंदगी के मामूलात को मुतासर ना होने दे। इस्लामाबाद के लोगों ने ऐसा क्या कसूर किया है, क्या गुनाह किया है कि हम नॉर्मल लाइफ नहीं ले सकते? जिस किसी का दिल करता है वो बंदे इकट्ठे करता है और वो कहता है मैं डी चौक जा रहा हूँ। ये ऐसे ही है जैसे आप कह दें कि मैं जरा वॉशरूम जा रहा हूँ, ये पीछे जरा ध्यान रखना। दिस इज नॉट ऑन, ये ठीक बात है। लेकिन ऑन दी अदर हैंड हमने असूल क्या तय किया है? हमने असूल ये तय कर दिया है कि अगर कुछ लोग जो आपकी नजर में बहके हुए हैं, जिनके नजरियात ठीक नहीं हैं, जिन्होंने हजारों लोगों में से 100-200 लोग किराए पे इकट्ठे किए, जिन्होंने हजारों लोगों में से 100-200 लोग किसी दूसरी नेशनलिटी के इकट्ठे किए और वो एहतजाज के लिए आ गए, तो अब जो है उसको हम बजोरे ताकत, ये स्ट्रेटजी की बात हो रही थी, पहले तीनों मेहमानों ने कुछ स्ट्रेटजी हिकमत अमली की ताकत का इस्तेमाल कौन सी हिकमत अमली है जी? मुझे जरा ये तो समझा दें। ताकत का इस्तेमाल तो कोई हिकमत अमली नहीं है, ये तो मतलब कोई भी किसी भी वक्त कर सकता है जिसके पास ताकत हो। लेकिन अगर हमने अपने सियासी नजरियात की बुनियाद पर इख्तलाफ रखने वाले लोगों को ताकत की बुनियाद पर इस तरह से धुतकारना शुरू किया, तो मैं आने वाले मुस्तकबिल से बहुत ज्यादा खौफजदा हूं। मैंने कल अर्ज किया था कि जब पीटीआई यहां पहुंच गई है तो ये पहला मरला है, असल मरला इसके आगे आएगा। सही, अब सही। पीटीआई के पास अगर कोई एग्जिट प्लान था, मुझे नहीं मालूम, क्या हुकूमत के पास कोई एग्जिट प्लान था? मेरा ख्याल है उनके पास भी नहीं था। उनके पास यही लास्ट रिजॉर्ट था कि वो ताकत का इस्तेमाल करेंगे और ये कर देंगे। लेकिन अब हमने एक नई मिसाल कायम कर दी है कि हम इस तरह से कर सकते हैं। अभी इक्तदार के झूले पर सवार मेरे जो दोस्त हैं, अल्लाह ताला उनको जिंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे, उन्होंने जो कुछ किया है, मैं उनके आने वाले कल से खौफजदा हूं, क्योंकि ये झूला किसी का नहीं हुआ। ये झूला जो है हर उस आदमी का है जो टिकट लेकर उसमें बैठ जाता है। अब ये टिकट जो है वो मुझे और आप सबको पता है कि ये टिकट तो तब्दील होती रहती है। तो अब कोई बंदा किसी से गिला नहीं कर सकता। हम कहते थे कि जी वो मियां नवाज शरीफ को गलत तरीके से निकाला गया, बिल्कुल गलत तरीके से निकाला गया, लेकिन फिर ऐसे ही निकाला जाता है। जब वापस लाने का फैसला होता है तो शहजाद साहब जो आप फरमा रहे हैं ना, अभी ये जो 2000 इसके बाद क्या होगा? जो आएंगे उनको मेंटली प्रिपेयर्ड रहना चाहिए है। और ये तो हम 26वीं आईनी तरमीम के बाद से भी बात कर रहे हैं कि जिन्होंने अपने फायदे के लिए बनाई है वो ये सोच लें
کہ کل کو جو باقی لوگ آ رہے ہوں گے وہ اس کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کر رہے ہوں گے. پاکستان میں یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہوتی رہتی ہیں. لیکن میں محمد نوشاد علی صاحب آپ کی جانب آؤں گی. مجھے یاد نہیں پڑ رہا، شاید پرسوں کے پروگرام میں آپ تھے جب ہمارے 3 جو پینلسٹ تھے انہوں نے اس بات سے اگری کیا تھا کہ جی جو بشرا بی بی ہیں کہیں نہ کہیں وہ اتنی مخلص نہیں ہیں عمران خان سے جتنی مخلص ایک وائف کو ہونا چاہیے ہے، اور وہ چونکہ خود قیادت سنبھالنا چاہتی ہیں اس لیے وہ یہ چاہیں گی کہ اس دھرنے کے دوران وہ کچھ ایسی سچویشن کریٹ کریں کہ عمران خان جو ہے وہ مزید ٹربل میں چلے جائیں، مزید کافی دیر باہر نہ آ پائیں. آج کی ساری سچویشن جو کل رات ہوا ہے اسلام آباد کے اندر وہ دیکھنے کے بعد آپ کرتے ہیں اتفاق اس بات سے؟ لیکن بشرا بی بی تو خود بھی ٹربل میں آ گئی نا اب اس کے بعد. سر نہیں، وہ آپ کی بات درست ہے، میں اس کے ساتھ اگری اس صورت میں کرتا کہ جب یہ ذمہ داری بانی تحریک انصاف نے خود نہ دی ہوتی اور خود لوگوں کو یہ پیغام نہ بھجوایا ہوتا کہ جی میں اور جو میری بیگم صاحبہ ہیں جو کہ سوری میں یہاں آپ کو انٹرپٹ کرنا چاہوں گی نوشاد صاحب، بہت معذرت کے ساتھ. ذمہ داری تو انہوں نے لوگوں کو باہر آنے کے لیے کہا تھا نا. پھر عمران خان صاحب کی طرف سے جو کہا جا رہا ہے کہ جی ایک ویڈیو بھی ریکارڈ ہونے کی باتیں ہو رہی تھیں کہ آپ سنجانی پہ رک جائیے، آپ ڈی چوک نہیں جائیے. ابھی بھی ہمارے پینلسٹ فرما رہے ہیں کہ جادو ٹونا یا واٹ ایور اس کی وجہ سے بشرا بی بی نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ نہیں جی مجھے جانا ہی جانا ہے ڈی چوک. ڈینائی کیا اس بات کو جو عمران خان نے کی، تب یہ رزلٹ ہے ہمارے سامنے. آپ درست کہہ رہے ہیں، لیکن میرا پوائنٹ یہ ہے کہ دیکھیے بانی نے اپنے ساتھ جو ایک سیکنڈ اتھارٹی ڈیولپ کی وہ انہوں نے ڈیولپ کر کے دی کہ یہ میری بیگم صاحبہ یا میں کال آف کروں گا اسٹرائک کو. تو جب کل وہ وہاں سے گئے اس کے بعد قصوروار جو ہے وہ بانی تحریک انصاف بھی اتنا ہی کنسیڈر کیے جائیں گے، کیونکہ انہیں یہ سوچنا چاہیے کہ جو نان پولیٹیکل ایکٹرز ہیں جب آپ ان پہ ریلائی کرتے ہیں تو پھر اس کے نتائج کیا نکل سکتے ہیں. دیکھیے یہ جو اسٹیٹس مین شپ ہے نا، یہ کوئی مذاق والی بات نہیں ہوتی. یا یہ جو جس کو ہم پالیٹکس کہتے ہیں، جو پالیٹیشینز ہوتے ہیں، جو سیزنڈ پالیٹیشین ہوتے ہیں، وہ ایک پروسیس کے ذریعے سامنے آتے ہیں اور انہوں نے یہ سارے جو معاملات ہیں وہ اس سے ڈیل کر کے اس لیول تک پہنچتے ہیں جہاں پر وہ پارٹی میں سیکنڈ ان کمانڈ، تھرڈ ان کمانڈ یا فورتھ ان کمانڈ ہوتے ہیں. تو اگر آپ ان لوگوں کو جو فورتھ ان کمانڈ یا سیکنڈ ان کمانڈ ہے ان کو سائڈ پر لائن کر کے آپ ان لوگوں کے ہاتھ میں اختیار دینے کی کوشش کریں گے جن کو اس معاملے کا نہیں پتا، اور آپ یہ کہیں گے کہ جناب ایک دن پہلے تک وہ جو ہے وہ گھریلو باقی لوگ بتا دیتے نا سر. باقی لوگ کہاں تھے؟ شیر افضل مروت صاحب کو تو پتا تھا، سلمان اکرم راجہ صاحب کو تو پتا تھا. یہ سارے کیوں نہیں تھے بشرا بی بی کے ساتھ؟ انسٹرکشن دی گئی تھی کہ جناب ہم جب ڈی چوک پہنچ کر بیٹھ جائیں گے تو ہم صرف آپ کو صوفے پیش کریں گے، آپ آ کر یہاں دھرنا دے لیجئے گا. تو مجھے تو اسٹریٹجی کی سمجھ نہیں آئی. اور جو بات ہے نا یہ محسن نقوی صاحب والی، میں آپ کو بتاؤں محسن نقوی صاحب کا کوئی پلان نہیں تھا کسی قسم کا، یہ کوئی اسٹریٹجی نہیں تھی. محسن نقوی صاحب کو انہوں نے سنجانی کا جھانسا دے کر جب وہ داخل ہو گئے تو پھر محسن نقوی صاحب کے جو محسن نقوی صاحب کے ساتھ جو معاملات کو ڈیل کرنے والے ہیں ان کو یہ بات سمجھ آ گئی تھی کہ اب یہ بات ہمارے ہاتھوں سے نکل رہی ہے. یہ اسٹریٹجی نہیں تھی، یہ اس مواب کے اندر یہ اسٹرینتھ تھی کہ وہ وہاں سے نکل کر چائنا چوک تک اپنی پوری اسٹرینتھ کے ساتھ پہنچ چکے تھے. اب معاملہ جو ان کے آپسی اختلافات تھے اس نے خراب کیا ہوا تھا کہ 1000 بندہ جو ہے وہ ڈی چوک پہ گیا، ٹھیک ہے اسٹریٹجی نہیں تھی یہ محسن صاحب کی. آپ یہ فرما رہے ہیں کہ چیزیں خود بخود حالات جو ہیں وہ خود بخود اس جانب جانے لگے، اور خاص طور پر جب یہ لوگ ایک جگہ پہ، مجھے بریک لینا ہے نا، میں آؤں گی نوشاد صاحب یقیناً آپ کی طرف، لیکن جب میں واپس آؤں گی نا ناظرین، ابھی مجھے بریک لینا ہے. بریک کے بعد جب میں واپس آؤں گی تو علی امین گنڈا صاحب کی ہم خاص طور پر بات کریں گے، کیونکہ ان کی پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ ان کو وزیر اعلیٰ بنانے کا جو فیصلہ وہ بالکل صحیح تھا، ان پر ہم لوگ ابھی بھی اعتماد کرتے ہیں. اور وہی علی امین گنڈا صاحب فرما رہے ہیں کہ جی دھرنا تو ابھی بھی جاری ہے. کہاں جاری ہے یہ سوال ذرا پینلسٹ کے سامنے رکھیں گے. بریک لے لیتے ہیں. ویلکم بیک جی. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پی ٹی آئی کے احتجاجی ریلی کی، اس کے ساتھ کیا ہوا کیا نہیں ہوا یہ تو آپ نے دیکھا، لیکن پی ٹی آئی کے مرکزی قیادت کے بیانات اور احکامات سب مفروضات ضرور ثابت ہوئے ہیں. پہلے اس بات کا فیصلہ نہیں ہو پا رہا تھا پارٹی کے اندر کہ احتجاج کی قیادت کون کرے گا. پشاور سے ناظرین جب یہ قافلہ چلا تو بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور موجود تھے. بشرا بی بی کہتی رہیں کہ قیادت وہ کریں گی اور علی امین گنڈا پور کہتے رہے کہ انہیں قیادت کرنی ہے. لیکن جب ڈی چوک یہ لوگ پہنچے تو مفرور ہونے والے دونوں ایک ہی گاڑی میں جو شخصیات سوار تھیں وہ علی امین گنڈا پور صاحب تھے، بشرا بی بی تھی. یعنی اس وقت ان کے جو اختلافات تھے، جو پشاور سے جن کی خبریں آ رہی تھی وہ بالکل
ختم ہو گئے. لیکن جب گنڈاپور مانسہرہ پہنچے, جس کو فرار کہا جا رہا ہے اسلام آباد سے فرار ہونے کے بعد, تو ان کے جذبات جو ہیں وہ پھر سے بھڑک اٹھے اور ایسے بھڑکے کہ انہوں نے پھر سے بڑکیں مارنا جو ہیں شروع کر دی, اور یہ بھی کہہ دیا کہ جی ابھی تو احتجاج ختم ہی نہیں ہوا ہے. کیا کچھ انہوں نے کہا ہے, کیا بڑکیں ماری ہیں, آئیں دیکھتے ہیں. دھرنا جاری ہے, دھرنا جاری رہے گا. کہاں جاری ہے, کب تک جاری رہے گا, کیسے جاری رہے گا, جو ہے ہی نہیں, نظر ہی نہیں آ رہی جو چیز, اس کا کاشف صاحب کہاں جاری ہے, کچھ بتا دیں, ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا, پتہ نہیں چل رہا. دیکھیں دھرنے کی نسبت جو لفظ ایک اور بھی یوز کیا شاید تحریک, تو مجھے کسی نے کہا, میں نے کہا تحریک تو 25 سال سے جاری ہے بھائی. تحریک کی بنیاد تو عمران خان صاحب نے خود رکھی, تحریک جاری ہے 25 سال سے جاری ہے, اور جب تک ان کا دل کرے گا اللہ تعالیٰ انہیں زندگی دے وہ جاری رہے گی. یہاں تو انہیں دھرنے کا لفظ صاف استعمال کیا. مسئلہ یہ ہے کہ دھرنا ہو یا تحریک ہو, وہ جاری رکھنے کی وجہ کیا ہے؟ وجہ صرف ایک ہے کہ اگر وہ لوگوں کو, اپنے کارکنان کو یہ بھی چورن نہ بیچیں تو پھر کیا بیچیں؟ تو یہ عمران خان صاحب کی 25 سال کی جو سیاسی جدوجہد ہے, اس میں آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے نہ اللہ کے فضل سے خود سکون کیا, نہ انہوں نے سکون کرنے دیا کسی کو. ہر ہفتے ہر مہینے کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی وہ کرتے رہے, اور اسی طرح وہ لہو گرم کرنے کے لیے نا اپنے کارکنان کو لگے ہوئے ہیں. مجھے تکلیف ایک بات کی ہے, ان پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنیز کے جو آنر ہے نا, جو چیئرمین ہے, جو سیاسی جماعتوں کے کو میں پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنیز کہتا ہوں, اور ان کے جو فرنچائزی ہیں علی امین گنڈاپور ٹائپ اور یہ سارے, یہ نہتے کارکنان کو چھوڑ کے چلے گئے شیلنگ میں, سخت سردی میں. کیوں؟ یہ حلف دے کے نکلے تھے. ان کو تو سوچنا چاہیے ان کے حلف کا کیا ہوگا. علی امین گنڈاپور حلف دے کے نکلے تھے, بشرا بی بی نے کہا جو مرضی ہو جائے, اعتبار نہ کرنا کہ میں وہاں سے نہیں گئی. اور میں آپ کو یقین سے یہ بات بتاؤں کہ 3 بجے تک ہمیں یہ بتایا گیا کہ جناب بشرا بی بی اور علی امین گنڈاپور وہیں پہ موجود ہیں, کارکنان کہیں نہ جائیں. ویڈیو میسیجز آئے, 1-2 کارکنان کے بیانات بھی ہے نا کہ جی بی بی صاحب وہاں پہ کنٹینر کے اندر, کے پی کے جو ذمہ داران تھے ان کے ٹویٹ کے اسکرین شاٹ آئے, وہیں پہ موجود ہیں, اور نکلے کہاں سے؟ ہری پور سے. مجھے آپ یہ بتائیں, محسن نقوی صاحب یہ للکارتے ہیں, وہ آتے ہیں, پھر وہ ہری پور سے برآمد ہو جاتے ہیں. یہ کون سی ایسی سرنگ ہے جو ہمارے وزیر داخلہ کو نہیں پتا, جو ہمارے آئی جی کو نہیں پتا کہ وہ کہاں سے آتے ہیں, کیسے نکل جاتے ہیں, کبھی ادھر سے چکما دے کے, کبھی ادھر سے چکما دے کے. اور میں نے آپ کے پروگرام میں ریکارڈ کے اوپر یہ کہا تھا کہ پارٹی کی لیڈرشپ چینج ہوگی. اب آپ دیکھیے گا کہ انقریب چینج ہوگی, کیونکہ انہوں نے شوکت یوسف زئی صاحب کو پیچھے لگا دیا ہے. کدھر ہیں جی بیرسٹر گور, کدھر ہے سلمان اکرم راجہ, کدھر ہے لطیف کھوسا صاحب, کدھر ہے علی محمد خان صاحب. وہ بھائی پورے آپ کے 90 سے زیادہ ایم پی ہیں, 80 سے زیادہ ایم این اے ہیں, کدھر گئے لوگ؟ وہ کہاں تھے؟ کارکنان نہ نکلتے, پارلیمنٹرین نکلتے, پارلیمنٹرین آگے بیٹھ جاتے وہاں پہ پرامن طریقے سے, کہ شاید پولیس شیلنگ سے باز آ جاتی یا کوئی نیگوسیشن ہوتی. اسد کیسر صاحب کدھر ہے جو بہت پردھان منتری بنے ہوئے ہیں؟ کیا مرنے کے لیے صرف کارکنان رہ گئے ہیں؟ کیا زخمی ہونے کے لیے کارکنان رہ گئے ہیں؟ اچھا کاشف صاحب, یہ جو آپ نے بات کی ہے نا کہ قیادت چینج ہوگی, اس پہ میں چاہوں گی کہ شراز صاحب کی جانب ہم جائیں. شراز صاحب مجھے یہ بتا دیجئے گا کہ پارٹی کے اندر سے بہت ساری آوازیں اٹھ رہی ہیں, چاہے وہ علی امین گنڈاپور صاحب ہوں, چاہے وہ بشرا بی بی صاحبہ ہوں, کارکنان جو ہیں وہ بھی برہم دکھائی دیتے ہیں کہیں نہ کہیں کل کے خاص طور پر واقعے کے بعد. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ پارٹی میں کسی بھی شخص کے اندر اتنی ہمت ہے کہ جب وہ بانی پی ٹی آئی سے, اگر تو پہلی بات یہ ہے کہ ان کی ملاقات اگر طے ہو جائے, اگر طے ہو جاتی ہے تو ان میں سے کسی میں اتنی ہمت ہے کہ وہ جا کے بشرا بی بی کے خلاف کوئی بات کر سکیں, انہیں بتا سکیں کہ اب قیادت اصل میں دینی کس کو چاہیے, بشرا بی بی نے کہاں کہاں غلط کیا, کیا کیا غلط کیا؟ لوگوں نے علیم خان, جہانگیر ترین اور اون کا حال دیکھا ہے جو کمپلینس کی گئی تھی. اس کے بعد تو میرا نہیں خیال کسی میں جرت ہوگی کہ وہ بشرا بی بی کی کمپلین جا کے خان صاحب کو کر سکے. دوسری بات یہ کہ پارٹی میں بھی نیگوشیٹرز کا رول بہت زیادہ لوگوں کے پاس ہے, جس میں بیرسٹر گوہر ہیں, بیرسٹر صاحب اور باقی لوگ ہیں, جن تک گورنمنٹ ان کو خان تک ایکسیس دے رہی ہے اور آگے خان کی طرف سے میسیج کنوے کیے جا رہے ہیں. ہاں جو چیزیں پوائنٹ آؤٹ کی جا رہی ہیں ٹیئر 1 کی لیڈرشپ پہ, جو ویسے تو بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں مگر پریکٹیکلی گراؤنڈ پہ کی نظر نہیں آئے, تو ان کے حوالے سے اب خان نے ڈیسیجن لینا ہے, اور آنے والے دور میں یہ رپورٹ خان تک جائے گی, اور پھر خان اس پہ ڈیسیجن لے گا کہ کیا ان کا بننا ہے, رکھنا ہے, نہیں رکھنا ہے, کیا کرنا ہے. مگر آپ اس چیز کو یہ ذہن میں رکھیں کہ گورنمنٹ کی طرف سے بہت زیادہ پریشر ہے پی ٹی آئی کو مزید توڑنے کے لیے اور اس کے فارورڈ بلاک بنانے کے لیے بھی. تو اگر اس موقع پہ خان کی طرف سے کوئی اس طرح کا اسٹیپ بھی لیا جاتا ہے جس میں کہیں نہ کہیں گورنمنٹ کو یہ موقع فراہم کیا جائے گا کہ وہ پی ٹی آئی کے منتخب اراکین کے خلاف پارٹی کے اندر سے اگر کوئی بازگشت سنائی دیتی ہے تو اس پہ سخت ایکشن لیا جاتا ہے, تو وہ ان کے لیے پرابلمٹک ہوگا. دوسری گزارش یہ تھی کہ دیکھیں
जो पार्लियामेंटेरियंस की बात थी वो तो अनफॉर्चुनेटली हमें नजर ही नहीं आए, मगर ये जो प्लान था ये बाकायदा गवर्नमेंट ने इसको इंडोर्स किया, मीडिया को ये इंटीमेट कर दिया गया था, लोगों को वार्न किया गया वहां पे मीडिया के जरिए डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, और बताया गया कि एक प्रॉपर क्रैकडाउन किया जाएगा, और जब क्रैकडाउन किया जाता है तो सरकार है वो पूरे के पूरे अपने रिसोर्सेज इस्तेमाल करती है। मगर इसका जो नुकसान हुआ है जो गवर्नमेंट को है वो ये हमें रियलाइज करना चाहिए कि जो फौज इस्तेमाल की गई और उसके ऊपर जो इंटरनेशनल प्रेशर आ रहे हैं, जो कांग्रेस के अंदर स्पीचें की गई, जो एमनेस्टी इंटरनेशनल ने कहा, एचआरसीपी ने कहा, यूएन की तरफ से स्टेटमेंट आए, अमेरिकन पार्लियामेंटेरियंस के स्टेटमेंट हैं, वो बड़ी एक आई ओपनिंग स्टेटमेंट्स हैं, ट्वीट्स हैं, सारा कुछ है, और वो गवर्नमेंट के ऊपर एक बहुत बड़ा प्रेशर है जिसमें वो क्वेश्चन कर रहे हैं ह्यूमन राइट्स के इश्यूज को और खासतौर पे फौज को बुलाने के इशू के ऊपर। ठीक हो गया। अच्छा शहराज साहब, ये जो आपने बात की ना कि कोई हिम्मत नहीं करेगा, तो यहाँ एक और सवाल बनता है जब बात होती है इमरान खान के सामने जाके बात करने की, और वो सवाल जो है शहजाद साहब मैं आपके सामने रखना चाहूंगी कि जो सिचुएशन हुई है, जिस तरह से मामलात हुए हैं, और जिस तरह से मोहसिन नकवी साहब ने बारहा चाहा कि मुज़ाकरात हो जाएं, बात हो जाए, मामला हल हो जाए, ये मैं नहीं कह रही, ये पीटीआई के अपने लोग कह रहे हैं, सीनियर रहनुमा उनके कह रहे हैं, तो अभी कहीं ऐसा नहीं लगता आपको कि अब इमरान खान से जो मुलाकातें थी, जिनकी इजाजत थी या स्पेशल अरेंजमेंट जिस तरह से किए जाए थे, एक प्रोटोकॉल दिया जा रहा था, वो भी वापस लिया जा सकता है, कहीं ना कहीं मुलाकातों पर पाबंदी लग सकती है? अच्छा देखिए, थोड़ा सा पीटीआई की साख्त को समझने की जरूरत है। इसमें जो बड़ा हिस्सा है वो बेसिकली आशिकाने इमरान पर मुश्तमिल है, जो वो बेसिकली एक शख्सियत के परस्तार हैं। ठीक है। और उस जो एक ग्रुप है, उस ग्रुप को देखते हुए, उस अक्सरियत को देखते हुए, लोगों की मकबूलियत को देखते हुए सियासी लोगों ने अपना उसमें वजन डाला और अपनी शमूलियत कर ली। अब प्रॉब्लम ये था इस पार्टी में कि इमरान खान के बाद सेकंड टियर लीडरशिप का एक मसला है, और ये मसला आज से नहीं है, शुरू से है। यही वजह है कि जो अभी शिराज बात कर रहे थे कि जब पहले तोड़ा गया तो अलीम खान साहब उधर चले गए, या ओन चौधरी थे या फलां थे, ओन चौधरी तो खैर इज नोबडी। तो अब ये अभी और भी अगर टूट जाएंगे तो अभी फॉर द टाइम बिंग हो सकता है कि कौमी असम्बली की स्ट्रेंथ पे फर्क पड़ जाए, या केपी के सूबाई असम्बली में स्ट्रेंथ पर कोई फर्क पड़े। अब मसला मेरे नजदीक, मैं जो पिछले सेगमेंट में बात हो रही थी उसको इससे जोड़ना चाहूंगा। मेरे नजदीक उस मसले को हल करने की कोशिश की गई। पहले सोचा गया कि जी शाह महमूद कुरैशी साहब इस्तेमाल हो सकते हैं, परवेज इलाही इस्तेमाल हो सकते हैं, लेकिन अब वो फिर समझ आ गई कि यार इनमें से किसी की दाल नहीं गलेगी, ये काम आगे चलेगा नहीं। ठीक। तो जो बुशरा बीबी हैं, मैं बहुत माजरत के साथ, मैं कभी भी उनकी शख्सियत का इतना बड़ा फैन नहीं रहा, हालांकि वो मेरे इलाके इतने बड़े फैन नहीं रहे, मतलब फैन आप हैं, बड़े न सही फैन आप हैं। नहीं, मैं वो बेसिकली किसी हवा देने वाले फैन की तरह हूं मैं एक। अच्छा, तो मेरी तरफ से उनको अलबत्ता कभी ठंडी हवा नहीं आएगी। ये बहुत पहले की एक बात, आपने भी बहुत पहले की एक बात है कि वो कहा गया था ना कि वो जो इनका पीर है वो बेसिकली जो साबका एक जनरल हैं फैज हमीद, उन्होंने मुहैया किया था, वो उनको बताता था क्या करना है क्या नहीं करना। मेरे नजदीक वो प्लान अभी जिंदा है। अच्छा। ये जो कुछ भी हुआ ये एक प्लान था, बुशरा बीबी की लॉन्च थी और ये लॉन्च हो गई है। मुझे ये बताइए कि अगर कल यहाँ से ये जो अभी टनल की बात कर रहे हैं वो मैं बता देता हूँ। देखिए, इस मुल्क के जो माई बाप है ना, बल्कि बाप जो हैं जिनका पहले सेगमेंट में जिक्र हुआ था, उनके पास एक उम्र अयार की जंबील है, उसमें एक सलमानी टोपी है। वो जब उनका दिल करता है वो इसको गंडापुर को पहना देते हैं, और जब उनका दिल करता है वो टोपी वापस ले लेते हैं। ये कल लॉन्च हुआ है बुशरा बीबी का, और मैं आपको मतलब मेरा तजिया है ये कि उनको एक तरह से आपने यहाँ से भागने का रास्ता खुद दिया, वरना उनको पकड़ना कितना मुश्किल था। जो कुछ आपने यहाँ पे किया है, इसको गंडापुर को पकड़ना, बुशरा बीबी को पकड़ना तो कोई मसला नहीं था। अब आपने इसको लॉन्च कर दिया है, एक सेकंड टियर है, वो वहां जाके मजलूमियत का रोना आपने रोना है, बताना है मेरे मियाँ के साथ ये हो गया और मेरे साथ ये हो गया। मैं नहीं समझता कि इसके बावजूद भी कोई दाल गल पाएगी। यहाँ एक सवाल उठता है ना, यहाँ एक सवाल उठता है जो बात अभी आपने की है कि वो अपने मियाँ के साथ होने वाले मजालिम का रोना रोएंगी, रो भी चुकी है ना एक बार वो कोर्ट में ये रोना। मैं ये सवाल जो है नौशाद साहब आपके सामने रखती हूँ। जो कुछ कल हुआ, एक सीनियर सहाफी है, नाम नहीं मैं उनका लेती, उन्होंने एक ये धरना लतीफों के नाम से कहा जी कि बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर ने बोला कि जी लाइट्स ऑफ हो रही हैं, जिसने जाना है वो हमें छोड़ के जा सकता है, और जब लाइट्स ऑन हुई तो
ये दोनों खुद ही गायब थे, कारकुनान वहां पर पिट रहे थे और आंसू गैस और सारी चीजों का सामना कर रहे थे। बुशरा बीबी अब ये कह सकती हैं कि जी हमारे पास कोई और हल था ही नहीं, जिस तरह से हमारे खिलाफ फस्तायत हुई, अगर हम वहां से भागते नहीं तो हम अरेस्ट हो जाते। और दूसरी चीज ये कि वो फेस कर सकेंगी लोगों को, और अगर कर सकती हैं तो फिर आज मानसेरा में वो क्यों नहीं थी गंडापुर साहब के साथ? उन्होंने बताया भी नहीं कहाँ हैं, क्यों नहीं आई हैं, किधर मौजूद हैं। देखिए, अगर तो आपके सवाल के साथ मैं इस बात को जोड़ लूं कि आपको याद होगा कि अली अमीन गंडापुर साहब जब वहां से आ रहे थे तो वो ये कहकर आ रहे थे कि अगर हम आपको वापस ना मिले तो हमारे जनाजे पढ़ लीजिए। हाँ। और फिर आपने अपने इब्तदाइये में जो मोहतरमा हैं उनके जो लाइव जो गुफ्तगू उन्होंने की वहां पे कारकुनान को उनके जो गर्मजोशी के लिए, वो भी आपने सुना दी है कि जी इमरान खान को लिए बगैर तो यहां से हम नहीं जाएंगे। तो इमरान खान साहब तो नहीं मिले उन्हें। अब मसला ये है कि मैं आपको एक बात बताऊं, ये जो अभी शहजाद साहब ने जिस तरफ आपको इशारा किया है वो बड़ा अहम है। इस बात के सामने रखते हुए मैं आपको बताऊं कि जब बुशरा बीबी इसको लीड करने की कोशिश कर रही थी तो ये बाय डिफॉल्ट ये बात तय है कि जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, सियासतदान हैं, वो चाहे किसी भी सियासी जमात से हो, वो फिर बुशरा बीबी को कामयाब होने देना देख नहीं सकते, क्योंकि उनके नजदीक अगर बानी तहरीक इंसाफ की बेगम साहिबा कंट्रोल हासिल करेंगी तो अल्टीमेटली उनकी वो जगह नहीं रहेगी। और क्योंकि जो मोहतरमा है वो इस वक्त बाहर हैं, वो पार्टी का कंट्रोल लेने की कोशिश कर रही थी। इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन को वो कल इंस्ट्रक्शंस पास कर रही थी। ये वही लड़के थे जो अली अमीन गंडापुर साहब को हिलने नहीं दे रहे थे। और जो दूसरी बात है, ये जो टनल वाली बात है, देखिए जो सेफ रास्ता दिया जाता है उसका मकसद ही ये होता है कि आपको चॉइस दी जाती है। अब चॉइस आपने करनी है, आपने ये तय करना है कि आपने अपने कारकुनों को ये कहा था कि जी हम यहां से नहीं जाएंगे, तो जब उनको ये चॉइस दी गई तो अगर वो वहां बैठते तो मुमकिन था कि कारकुनान उनके साथ रहते, लेकिन जब लाइट्स ऑन हुई और वो खुद ही नहीं थे तो फिर कारकुनान बेचारे क्या करते। और खास तौर पर जब उनके खिलाफ ऑपरेशन भी शुरू हो चुका हो तो फिर जो कारकुनान को मरवाने वाली बात है वो दुरुस्त साबित होती है। और ये बात भी दुरुस्त साबित होती है कि दोनों के जो शख्सियात वहां उनको लीड कर रहे थे वो उनमें लीडिंग कैपेसिटी नहीं है। देखें, लीडर को हर हाल में खड़ा होना है, वो जब खड़ा होगा तो वो अपने आप को मैक्सिमम क्या होता, मैक्सिमम ये होता ना कि आप अरेस्ट हो जाते, लेकिन कहीं ना कहीं फेस सेविंग तो रहती ना आपकी। काशिफ साहब कुछ ऐड करना चाह रहे हैं नौशाद साहब। काशिफ साहब, मैं एक सेकंड से जी जी लॉन्च की गई है, अगर कल वो वहां खड़े हो जाती वो खातून तो शायद उनका सियासी करियर शुरू हो जाता। लेकिन जब वो भाग गई तो ये याद रखें कि जिस तरह अली अमीन गंडापुर के ऊपर कारकुनान का मिसट्रस्ट और डिस्ट्रस्ट हमें नजर आया है, वो अब बुशरा बीबी के लिए भी मौजूद होगा, क्योंकि लोगों ने वहां मार खाई है। काशिफ साहब क्विकली प्लीज। देखिए, अगर वो खड़ी हो जाती, गिरफ्तार हो जाती तो फिर अगले 3 से 4 साल बाहर नहीं आ सकती थी। सर, ये फिस्तायत की जो बात कर रहे हैं, जो तशद्दुद की बात कर रहे हैं, शुरू किसने किया? आप इस पे क्यों नहीं आते हैं? क्यों एक सूबा जो है वो अपनी मशीनरी लेके आता है और वफाक में चढ़ाई करता है? क्या ऐसी तोप लग गई है? आप जब पार्लियामान पे यकीन रखते हैं, हुकूमत पे यकीन रखते हैं, अपने जाए वोट दें फजल रहमान साहब को, जरदारी साहब को, अदम एतमाद ले आए। ये कौन सा तरीका कार है कि आप सूबे की मशीनरी लेंगे, आप जाके चढ़ाई करेंगे कि हम जब तक बानी को लेकर नहीं जाएंगे हम यहां से नहीं जाएंगे? मुझे बताया ना, ये हलफ किसने देना, इसका जो हलफ दिया वो क्यों दिया? क्यों बुशरा बीबी ने बार बार कहा, पर्दा खातून थी, क्या जरूरत पड़ी थी उनको ये सारा काम करने की? इंस्टिगेट किया गया बाकायदा। क्या जो पुलिस वाले, जो फोर्सेस, जो आम लोग जख्मी हुए वो इंसान नहीं है? उनके बच्चे नहीं है? ये क्यों इस नेज पे जाते हैं? क्यों बैठ के मुज़ाकरात नहीं करते? सियासतदान है, सियासतदान कमरे के अंदर बैठ के आइन बना सकता है, सियासतदान मुल्क का फैसला कर सकता है। अभी भी कुछ सियासतदान जो है वो कमरे में बैठे दिखाई देते हैं। शराज हसनात साहब, आपकी जानिब आना चाहूंगी। मैं काबीना की बात कर रही हूँ, इजलास हो रहा है, अहम फैसले मुतवक्के हैं। कहा यह जा रहा है, जैसे अभी काशिफ साहब ने जिक्र किया, बार बार किया, कि जिस तरह से एक जो सूबा है उसके वसाइल इस्तेमाल किए जा रहे हैं इंतशार फैलाने के लिए, तो हम ये समझें कि काबीना में जब ये तजवीज आएगी, क्योंकि बारहा ये चीज पहले डिस्कस हो चुकी है कि उस सूबे में, केपी में गवर्नर राज लगा देना चाहिए, तो ऐसा कोई फैसला हम तवक्को करें आज की इजलास के बाद? सर, आसमा, मैं 2 चीजों पे गुजारिश करना चाहूंगा। पहले तो ये कि एहतजाज हर एक का आईनी हक है। जब रुकावटें रास्ते में रखी जाती हैं तो उनको तोड़ने के लिए फिर उन रुकावटों का तोड़ निकाला जाता है, और वही पीटीआई कर रही है। उनके पास केपी की गवर्नमेंट है, जो रिसोर्सेज, क्या जो गवर्नमेंट रिसोर्सेज लगा रही है वो अपनी जेब से लगा रही है? वो भी तो सरकारी और हुकूमती रिसोर्सेज लगा रही है ना, बल्कि वो तो उन लोगों के रिसोर्सेज भी लगा रही है
जिनके कंटेनर है, जिनका माल वहां पे जल रहा है, जाया हो रहा है और कोई उनका वाली वारिस नहीं है। नंबर एक। वो तो कहते हैं ना हम नंबर दो, आवाम जो के लिए लगा रहे हैं, लेकिन वो तो अपनी पार्टी के लिए लगा रहे हैं, केपी वाले। आवाम ही रही है ना सर, दोनों तरफ से। तो पीटीआई भी अवाम के लिए एहतजाज कर रही है ना, वो भी अवाम के लीडर को बाहर निकालना चाह रही है। और जहां तक बात है कि आप ईवान में बात करें, तो हमने ईवान के अंदर से जब एमपी और एमएनएस को पकड़ा जा रहा है और ईवान के अंदर उन्हें आने नहीं दिया जा रहा, असलम इकबाल एक एग्जाम्पल है जिसको पंजाब असेंबली का एमपी होने के बावजूद हल्फ नहीं उठाने दिया जा रहा, और वो केपीके में रह के अपनी जान बचाने पे मजबूर है। तो फिर ये सारी चीजें मेरा ख्याल है बाहर ही सेटल होनी है। जब गवर्नमेंट इंडिया ये दे रही है कि हमने पार्लियामेंटेरियंस को और ऑपोजिशन को वो रिस्पेक्ट ही नहीं देनी। अभी आपके सामने एग्जांपल है ना, जो पार्लियामेंट के अंदर से पकड़े गए थे और क्या क्या हुआ वहां पे, तो पार्लियामेंट की इज्जत तो हमने देख ली। दूसरी गुजारिश, ठीक है, जो इजलास हो रहा है उसके अंदर एजेंडे में शामिल है गवर्नर राज। मेरी देखिए, केपी के इस वक्त जल रहा है, और केपी के ना सिर्फ ये पीटीआई के सपोर्टर्स हैं, बल्कि दूसरी तरफ हमें गरम एजेंसी वाला और पारा चनारी सारी चीजों को भी मद्देनजर रखना चाहिए। इसके साथ साथ जो दहशतगर्दी हो रही है मुख्तलिफ जगहों पे, जो अटैक्स हो रहे हैं, वो भी बहुत एट इट्स पीक है। इन सारे सिनेरियो में मेरे ख्याल में ये बहुत एक गलत डिसीजन होगा अगर फेडरल गवर्नमेंट इस चीज को रिकमेंड करती है प्रेसिडेंट को केपी के में गवर्नर राज लगाने के लिए। मेरा नहीं ख्याल इस सारी सूरत हाल में, जिसमें ऑलरेडी जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनके खिलाफ वहां पे बहुत ज्यादा नफरत पाई जा रही है, अगर कहीं ना कहीं कोई इस तरह का सिलसिला किया जाता है तो मामला और खराब होंगे। दूसरी गुजारिश, इस सारे सिनेरियो में हमें फिर ये रियलाइज करना है कि मौलाना फजलुर रहमान का क्या रोल है। उन्होंने आज भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की एंड इज कमिंग अप एज अ नेगोशिएटर एंड बड़ी ऑफर भी कराई है। मैं चाहूंगी एक ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे ना, ये टॉपिक हमने रखा है आज। मौलाना फजलुर रहमान साहब की जो ऑफर है, ये खासी बड़ी ऑफर है। पीटीआई अगर राब्ते में रहे तो उनके लिए किरदार अदा कर सकता हूँ, ये उन्होंने फरमाया। आप वजह कह रहे हैं कि इस पे बात होनी चाहिए, बात हम करेंगे। लेकिन मैं शहजाद साहब आपकी तरफ आना चाहूंगी। अभी जैसे शहराज साहब ने कहा कि सूरत हाल जो है वो बिगड़ सकती है अगर गवर्नर राज की बात की जाती है, तो फिर मुझे ये बता दीजिए कि जब हमारे आर्मी चीफ खुद कह रहे हैं कि एक सूबे का तो उन्होंने खैर नहीं कहा था, लेकिन इशारा उनका उसी जानिब था गालिबन के बैड गवर्नेंस की वजह से जो हालात हो रहे हैं मुख्तलिफ जगहों पर, उसकी कीमत जो है वो हमारे नौजवान अपने खून से चुका रहे हैं। तो उस बैड गवर्नेंस को रोकने के लिए फिर क्या ऑप्शन रह जाता है हुकूमत के पास कि अगर केपी वाले सारे अपने बानी को छुड़ाने के लिए सारी अपनी सलाहियतें खर्च करेंगे, वहां पे जो चीजें हो रही हैं, दहशतगर्दी के वाकयात हो रहे हैं, उनकी रोकथाम के लिए कुछ नहीं करेंगे, तो हुकूमत के पास फिर ऑप्शन क्या रह जाता है शहजाद साहब? आसमा, मियां मोहम्मद बख्श ने बहुत पहले फरमाया था कि लिस्सेदा की वस मोहम्मद नस जाना या रोना। ये जो नस गए रात को, कोई बात नहीं। ये जो बात की ना अभी शिराज ने, मैं इससे जुज़वी तौर पे इत्तेफाक, बल्कि कुल्ली तौर पे इत्तेफाक करता हूँ और एक कदम आगे जाता हूँ। मेरे मुंह में खाक, हमने एक लाल मस्जिद ऑपरेशन किया था। उसके बाद आने वाले कुछ साल जो थे वो हमारे लिए बहुत मुश्किल के थे। हमने जब भी ताकत का इस्तेमाल किया है, हमें उसकी कीमत देना पड़ी है। पहले तो हम ये तय कर लें कि क्या हम इसकी कीमत देने को तैयार हैं, एक बात। दूसरी बात, वो कल मैंने बात की थी, नौशाद साहब मेरे मोहतरम हैं, इन्होंने वो थोड़ा सा नाराजगी मुझ पे जाहिर की कि जी वो, मैंने कहा कि वो उनके पख्तून कार्ड जिस तरह मेरा इशारा था कि वो सूबे के जज्बात हर्ट होंगे। ये जो लोग हैं ना, ये जिस इलाके की हम बात कर रहे हैं, इन लोगों के लिए मरना मारना असला ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। अभी आपके कानून को वो मानते हैं, आप क्या इनको मानते हैं? तो मेरे ख्याल में हमें इस पे इत्तेफाक करना चाहिए और इसी को इंश्योर करना चाहिए, क्योंकि बलूचिस्तान में एक मुहाज हमने खोला हुआ है, दूसरा हमने ऑलरेडी छोटा मोटा केपीके में खोला हुआ है। अब आप एक तीसरा मुहाज खोलना चाहते हैं, बी माई गेस्ट, मुझे कोई एतराज नहीं है। लेकिन मुझे अंदेशा ये है, मैं सिर्फ दो फिक्रे और कहना चाहूंगा। मेरा अंदेशा ये है कि ये कल की कार्रवाई के बाद मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि ये अगले 10 साल के लिए इस्तेहकाम लाने की जो कोशिश है, कल उसकी बुनियाद रख दी गई है। अब ये कामयाब होती है या नहीं होती, ये मुझे नहीं मालूम। इसके पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे और किस तरह से ये तोड़ चढ़ेगा मामला, इस पे मैं अभी गौर फिक्र कर रहा हूँ, मुझे समझ नहीं आ रही। लेकिन मेरे नजदीक एक चीज आसमा, एक फिक्र मैं और कह दूं प्लीज। मेरे नजदीक हमने कल रात को डिस्बर्स किया, ये रियासत का हक था कि लोगों को डिस्बर्स करते, लेकिन कल रात से मैं जो इमेजेस देख रहा हूँ, जो वीडियोस देख रहा हूँ हुकूमत की तरफ से, अखबारात की, जिस तरह से पहले वो शेर मार के ऊपर पैर रख के खड़े नहीं हो जाते थे शिकारी, ये जो आपका फखरिया, रियासत मलम लगाया करती है, मरहम लगाया करती है, जख्म को भुलाने की, दर्द को मिटाने की कोशिश करती है। मैं बिल्कुल आपकी बात समझ रही हूँ। आप जिन अखबारात की जानिब इशारा कर रहे हैं
اور آپ جن ہیڈ لائنز کی جانب اشارہ کر رہے ہیں اس پہ آج بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے، اور تنقید کی زد میں ظاہر ہے بہت سارے منسٹر اسٹیٹمنٹس کیا ہیں، گورنر سنگھ اسٹیٹمنٹ کیا ہے، کس طرح سے اس کے اوپر جشن منانے کی باتیں کی جا رہی ہیں، کس طرح جو ہے شکرانے یہ گفتگو جاری ہر طرح کے بیان دیا کرتے ہیں. سرخی نکالنا میرا اور آپ کا نوشاد صاحب کا کام ہے، یہ نہ کریں اس طرح. شہراز صاحب آپ اس کا جواب ضرور دیجئے گا. ایک بریک لے لیتے ہیں ناظرین. بریک کے بعد ہمیں یہ جو ایک بڑی آفر کی گئی ہے اور اس بڑے مشکل حالات میں کی گئی ہے پی ٹی آئی کے لیے، اور یہ پیشکش ہے مولانا فضل الرحمان کی جانب سے کہ میں کردار ادا کر سکتا ہوں. یہ سچویشن کے باوجود یہ آفر آنا آئی تھنک کہ پی ٹی آئی کے لیے بڑا موقع ہے. پی ٹی آئی اس موقع سے فائدہ اٹھائے گی، اس موقع کو بھی گوا دے گی. اس میں ہم بات کریں گے. ساتھ ہی ساتھ مری سے آج کچھ مناظر ہمارے سامنے آئے ہیں. میاں نواز شریف کو ہم نے دیکھا ہے، بیلاروس کے صدر کے ساتھ دیکھا ہے، کچھ اور چہرے وہاں پر دیکھے ہیں، بڑے کھلکھلاتے، بڑے مسکراتے ہوئے چہرے دیکھے ہیں. کیا یہ موقع ہے اس پر جشن منانے کا؟ اس پہ بات کر لیتے ہیں. بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد ملتا ہے. ویلکم بیک جی. کابینہ اجلاس کے بعد وزیر اعظم گفتگو کر رہے ہیں میڈیا سے، اور گفتگو کرتے ہوئے، بریفنگ دیتے ہوئے انفیکٹ اس اجلاس کے حوالے سے انہوں نے بتایا ہے کہ آج کے بعد ان فسادیوں اور پاکستان کے دشمنوں کو مزید موقع نہیں دینا ہے. میں شہراز اسناد صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی. یہ جو بات وزیر اعظم ابھی فرما رہے ہیں، آپ کو نہیں لگتا کہ یہ بات تو کل بڑی واضح ہو گئی تھی جب ایک شہید ہونے والے جوان کے جنازے کو کاندھا دیا گیا تھا آرمی چیف کی جانب سے، وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے، اور اس کے بعد ہم نے پھر ایک آپریشن ہوتے ہوئے دیکھا، اور اس کے بعد وہ جو جلتا ہوا کنٹینر ہے جس کے ساتھ ابھی بھی جا کر اسلام آباد کے جو شہری ہیں بڑی تعداد میں سیلفیاں لے رہے ہیں. تو یہ پیغام تو بہت واضح ہے. آسما پیغام تو بالکل واضح ہے، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جو انسیڈنٹ انفارچونیٹ ہوا جس میں رینجرز جوانوں کی شہادت ہوئی، اس کو پراپرلی ویریفائی ہونا چاہیے، اس کے اوپر پراپر انکوائری ہونی چاہیے. اور دونوں طرف کے ڈیفرنٹ کلیمز ہیں. ڈیفینیٹلی ایک کلیم سائٹ یہ کرتی ہے کہ جی پی ٹی آئی کی گاڑی تھی، دوسری کلیم کرتی ہے کہ ان کی اپنی گاڑی تھی. بہرحال اس کی فوٹیجز اویلیبل ہیں، فرانسک ایویڈنسز اس کو بڑے ایزیلی ویریفائی کر سکتے ہیں. مگر جو انسیڈنٹ ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اور دیکھیں جب کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ ہوتا ہے تو حکومت جو چل رہی ہے اس میں ہمیں پتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے ساتھ چل رہی ہے، اور اسی کے بعد یہ بات سامنے آئی تھی کہ ایک بہت بڑا میجر کریک ڈاؤن ہونے لگا ہے. جہاں تک بات ہے آپشنز کے اوپر، تو میں شہزاد صاحب کی بات کو سیکنڈ کروں گا کہ باقاعدہ طور پہ اگر ریاست چاہتی کہ رات کو ہی بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور کو انہوں نے پکڑنا ہے، تو یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ جس بڑے لیول کا یہ آپریشن رات کو کیا گیا اس میں انہیں جانے کا موقع فراہم کیا جاتا. باقاعدہ طور پہ ریاست کی طرف سے جو مجھے لگتا ہے انہیں ایک سیف پیسج فراہم کیا گیا، اور انہیں بتا دیا گیا کہ یہ کریک ڈاؤن ہونے لگا، لہٰذا وہاں سے نکل جائے، اور وہ نکل گئے. اور اس کا نقصان اور خمیازہ ان بے گناہ ورکرز کو کرنا پڑا جو اس امید پر خان کے پیار میں، عشق میں بلکہ ڈوب کر وہاں تک چلے آئے تھے کہ وہ لے کے جائیں گے. جو بات ہے ریاست اور حکومت کی ایک پیج پہ ہونے پہ، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ریاست اور ریاست کے جو اصل کرتا دھرتا ہیں وہ ایک پیج پہ ہیں. میسج کنوے کر دیا گیا تھا. ٹھیک ہے ایک پیج پر مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی آئی بھی ہو سکتے ہیں. آفر تو دے دی گئی ہے پھر سے مولانا کی جانب سے. مختصراً سر اگر فرمائیں. میرا خیال ہے ہو سکتے ہیں، بالکل ہو سکتے ہیں. مولانا وہی رول پلے کر رہے ہیں جو آج سے کئی سال پہلے مرحوم مولانا نوابزادہ نصر اللہ خان کرتے تھے، کہ اپوزیشن میں ہوتے ہوئے بھی وہ گورنمنٹ اور اپوزیشن دونوں کو ٹیبل پہ بٹھا کے مذاکرات کرتے تھے. اور مولانا آج اس پیج پہ ہیں، اور جو انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے کیا اس میں وہ بہت بڑی ایک سروسز تھی، اور پی ٹی آئی نے ان پہ کافی حد تک اعتماد بھی کیا. تو میرا خیال ہے کہ اس وقت مولانا دونوں میں ایک نیگوشیٹر کا رول پلے کرتے ہوئے چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. نوشاد صاحب آپ بھی سمجھتے ہیں مولانا کا کردار اہم ہے، اور اس اہم کردار کو تسلیم کیا جائے گا پی ٹی آئی کی جانب سے؟ اب کچھ اس آفر کو قبول کرنے پر غور شروع ہوگا؟ دیکھیے مولانا تو کرنا چاہیں گے، کر بھی لیں گے، اور ان کا رول بھی وہی ہو سکتا ہے جو شہراز صاحب کہہ رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ اصل مسئلہ تو پی ٹی آئی کے اپنے امیر کے ساتھ ہے. وہ سیاست کریں گے کہ نہیں کریں گے، یا وہ صرف دھرنے کریں گے، یہ ایک بڑا امپورٹنٹ پہلو ہے. اور دوسری بات، دو تین باتیں میں یہاں ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ کیوں ایک ہی صوبے کی طرف سے یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک ہی جماعت کی طرف سے یہ کیوں کیا جاتا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ اور کون سی جماعت کو آپ نے دیکھا کہ وہ اپنے سرکاری وسائل لے کر دوسرے صوبے پہ چڑھ دوڑے؟ کیا اس کے علاوہ دوسری جماعتیں موجود نہیں ہیں؟ اور کیا مولانا فضل الرحمان کو ووٹوں کے ساتھ مسئلہ نہیں ہے؟ کیا ان کو الیکشن کے جو نتائج ہیں ان کے اوپر آرگیومنٹ نہیں ہے؟ ان کا آرگیومنٹ ہے، لیکن وہ طریقہ اختیار نہیں کرتے جو پاکستان تحریک انصاف کرتی ہے.
مولانا فضل الرحمان سیاستدان ہے, وہ سیاست کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف سیاسی جماعت ہے ہی نہیں, جس کی وجہ سے وہ سیاست کر نہیں سکتی. سو پرابلم یہاں پہ ہے, جب تک وہ سیاسی جماعت نہیں بنیں گے, سیاست کو سیاست کے انداز سے نہیں کرنا شروع کریں گے, تب تک یہ معاملات سیٹل ہو نہیں سکتے. آپ یہ کیسے سوچ لیتے ہیں کہ جناب وہاں پہ آگ لگی ہوئی ہے, آپ کو آگ تو نظر آ رہی ہے کہ کے پی کے کی, لیکن یہ نظر نہیں آ رہا کہ کے پی کے لوگوں نے جس شخص کو ووٹ دے کر اپنا سی ایم بنایا ہے, کیا اس کو بھی وہ آگ محسوس ہو رہی ہے؟ کیا وہ اس آگ کو بجھانے کے لیے کوئی کوشش کر رہا ہے؟ کیا وہ اپنا وقت جو ہے وہ ان لوگوں کے لیے گزار رہا ہے جن لوگوں نے اس کو ووٹ دے کر یہاں بٹھایا تھا؟ نہیں, وہ نہیں کر رہا. وہ کس چیز کے پیچھے بھاگ رہا ہے؟ وہ اپنے ریسورسز کو اس آگ کو بجھانے کے بجائے لگانے کے وہ آ گیا ہے وفاق پہ چڑھائی کرنے. نہیں, وہ اکیلا تو نہیں آیا نا, کے پی کے لوگ بھی تو اس کے ساتھ تھے نا, اور وہ واحد صوبہ ہے جیسا کہ خود آپ نے اپنی گفتگو میں فرمایا. کہ جب ذمہ داری بطور سی ایم ان کو دی گئی, یہ نمائندگی ان کو دی گئی, تو انہوں نے وزیر اعلیٰ کے طور پہ بہیو کرنا ہے. انہوں نے کسی پارٹی کے لیڈر کے طور پہ بہیو نہیں کرنا. انہوں نے صرف کسی ہاک کی صورت میں ان کو کوئی کال دے دی گئی ہے, اس کے پیچھے نہیں بھاگنا. وزیر اعلیٰ کی ایک ذمہ داری ہے, وہ وہاں کا چیف ایگزیکٹو ہے, اس کی یہ ذمہ داری بنتی تھی کہ جب یہ معاملات وہاں ہو رہے تھے اور جو کچھ پارا چنار میں وہ ذمہ ہوا داری انہوں نے اس طرح سے نہیں نبھائی ہے. تھا. سچویشن اسی لیے ایسی ہے, لیکن شہراز صاحب پارٹی کے لوگ تو خوش ہیں نا ابھی بھی. کچھ فرما رہے ہیں آپ شہراز صاحب؟ میں کہہ رہا ہوں میں صرف اتنا نوشاد صاحب چاہتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور بھی 10 سے 4 کے سی ایم بنے بس, اور اس کے بعد چھٹی کر جائے. کاشف صاحب دیکھیں, جیسے اگر سرکار نے, ریاست نے, حکومت نے, نقوی صاحب نے بی بی اور گنڈا پور کو سیف ایگزٹ دیا کہ بھئی لائٹیں بند ہیں, آپ بھاگ جائیں, بھاگ جاؤ, کیا اچھا ہوتا کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں موقع دیں, ہم اپنے کارکنان کو ساتھ لے کے یہاں سے پیسفلی چلے جاتے ہیں. لیڈرشپ یہ ہوتی ہے, کرائسس میں چھوڑ کے بھاگتی نہیں ہے. بالکل صحیح. یہ کوئی چوری کا مال نہیں تھا, انسان تھے, جانے تھی. آپ کے نام پہ آئے, آپ کی کال پہ, آپ کے لیڈر کی کال پہ آئے, جہاں پہ آپ کے ایم این اے ایم پیز نہیں نکلے, ان کو ساتھ لے کے جاتے. سر سن تو لینا, سر سن تو لینا, آپ لیڈر بننے نکلے ہیں نا, تو آپ لوگوں کے بچے مروانے تھوڑی نکلے ہیں. آپ لیڈر بننے نکلے تو آپ لوگوں کے بچے مروانے تھوڑی نکلے ہیں. آپ کہتے ہیں ہم ان کو ساتھ لے جاتے ہیں واپس. نمبر 2, میں تو حیران ہوں کہ یہاں پہ گفتگو آپ کر رہے ہیں کہ گنڈا جو مولانا فضل الرحمان انٹرمیڈیشن, مولانا فضل الرحمان کا کلیم کے پی کے اندر ہے کہ ان کا کے پی کے مینڈیٹ چوری ہوا ہے. وہ تو چاہتے ہیں کہ اللہ کرے نیا انتخاب اناؤنس ہو جائے. پی ٹی اے ویسے تتر بتر ہے. بھئی آپ مجھے بتائیں 2 سالوں میں 26ویں آئینی ترمیم سے لے کے جب سے اسد کیسر مولانا فضل الرحمان کو مل رہے ہیں, ایک ملاقات علی امین گنڈا پور کی اور مولانا فضل الرحمان کی مجھے دکھا دیں. مر جائیں گے دونوں. کہ مولانا فضل الرحمان نے جو آفر کی ہے, میری دانست میں پی ٹی آئی کو بطور سیاسی جماعت اس کو ایکسپٹ کر لینا چاہیے, لیکن عمران خان اور ان کے ارد گرد جو لوگ ہیں ان کی انا جو ہے وہ بالکل یہ گوارا نہیں کرے گی, کیونکہ ان کو لگے گا کہ کل کا میچ ہم ہار گئے ہیں. اس وقت ہم ایک کمزور فریق کی حیثیت میں اگر مولانا فضل الرحمان کو جوائن کریں گے, اور مولانا فضل الرحمان ڈیفینیٹلی پھر کوشش کریں گے کہ وہ اس اتحاد کو لیڈ کرنے کی کوشش کریں. میں صرف یہ ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں کہ حضور, میں تواتر سے کہہ رہا ہوں کہ بشرا بی بی نے عمران خان صاحب کے ساتھ 2 نہیں اب 3 بھلے کیے ہیں. توشہ خانہ کیس, سعودی عربیہ سے ناراضگی, اور تیسرا کام جو انہوں نے یہ کیا ہے نا یہاں پہ ڈی چوک پہ ضد کر کے انہوں نے تحریک انصاف کو بین کروانے کے لیے راستہ ہموار کر دیا ہے. تحریک انصاف کو قابل تلافی نقصان پہنچانے کا راستہ ہموار کرنے والی بشرا بی بی کی ضد ہے. لیکن یہ دونوں کام نہیں ہونے چاہیے. گورنر راج بھی نہیں لگنا چاہیے, اور جو پاکستان تحریک انصاف ہے اس پہ پابندی نہیں لگائی جانی چاہیے. میں آپ کو بتا دوں کیوں, کیونکہ اگر جو باقی جماعتیں ہیں وہ سیاسی جماعتیں ہیں تو ان کو یہ راستے نہیں کھولنے چاہیے. سر میں کہہ رہا ہوں نہیں لگنی چاہیے. بشرا بی بی کو کون روکے سر, بشرا بی بی کو کون روکے. جی ٹائم ہمارے پاس ختم ہو گیا. کاشف رفیق صاحب, شہراز حسنات صاحب, شہزاد انور فاروقی صاحب اور محمد نوشاد علی صاحب, آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ. نوشاد صاحب فرما رہے تھے کہ جی یہ نہیں ہونا چاہیے, گورنر راج نہیں لگنا چاہیے, کسی پولیٹیکل پارٹی پر پابندی نہیں لگنی چاہیے, لیکن ظاہر ہے کہ جو کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے اور خاص طور پر جو اسلام آباد میں ہم نے ہوتے ہوئے دیکھا پچھلے کچھ دنوں میں, وہ بھی نہیں ہونا چاہیے ہے. لیٹس سی کہ اصل میں ہوتا کیا ہے. ہم آپ کو اپڈیٹڈ رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.